अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली तमाम अपडेट्स और ड्रामा रिव्यूज़ सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे। तेरे बिन की एपिसोड 20 को आज हमने ऑन एयर देखा और हया ने अपनी बेहयाई नहीं छोड़ी और मुर्तसिम की वालिदा के पास जाके वो अभी भी पॉइजनिंग कर रही है। मुर्तसिम टूट चुका है और इस गम में मुब्तला है कि मीरब उसको छोड़ के चली गई। इस हालत में भी उसने उसकी कोई परवाह नहीं की, जबकि हकीकत इसके बरक्स है। मीरब जब उसको लॉन में बैठा देखती है तो वहाँ आ जाती है, तो बस मुर्तसिम उसको देखता है और अपने दुख का इजहार करता है और उसको वहाँ से चले जाने को बोलता है। और मीरब इतनी तकलीफ़ मुब्तला हो जाती है कि वो उससे ये भी नहीं कह पाती कि उसका कसूर तो बताए वो कि उसने किया क्या है। वो बार बार यही कहता है कि अगर छोड़ के जा ही चुकी हो तो फिर अब यहाँ क्यों दोबारा आई हो, चली जाओ चली जाओ। और वो रोते धोते वहाँ से चली जाती है। खुद मुर्तसिम भी बहुत ज़्यादा दिल गिरफ्ता होता है और हशर नशर उसका हो जाता है इस तकलीफ़ में कि मीरब ने इस हालत में भी उसका साथ नहीं दिया, उसकी अच्छे रवैये का उस पर कोई असर नहीं पड़ा। बहरहाल मीरब वापस आती है, इतनी ज़्यादा टूट जाती है कि अपना सामान पैक करने लगती है और अपने बाबा से कहती है कि मैं कराची जाऊंगी। जब मुर्तसिम ही मेरा नहीं तो फिर मेरा यहाँ पे रहने का क्या फ़ायदा है। उसका बाप कहता है ठीक है तुम टेंशन मत लो, हम जाएंगे कल कराची, और उसको रिलैक्स होने को बोलता है क्योंकि वो अपनी बेटी से बहुत प्यार करता है। दूसरी तरफ मुर्तसिम टूटा फूटा अपना वजूद लेके अपने कमरे में चला जाता है और वहाँ पे मिस बेहया फिर तशरीफ़ ले आती हैं और फिर उसको टच करती हैं, हालांकि वो उसके लिए नामहरम है, और उसके लिए चाय लेके आती हैं। वो गुस्से से देखता है तो कहती है मैं तुम्हारे हर वो काम करूँगी जो तुम्हारी बीवी करती है, तुम्हारे कपड़े निकाल देती हूँ, तुम्हारे लिए चाय लाई हूँ, ये वो गुस्से से उसको घूरता ही रह जाता है। और यहाँ पे अनवर ख़ान समेत सब लोग शहर जा रहे हैं, तो बस फिर क्या, मरियम जो है वो भाग के भाई के पास आती है और कहती है कि तुम उस बीवी को ये सब सलूक कर रहे हो जाने दोगे जो हॉस्पिटल में एक लम्हा तुम्हारे बगैर नहीं गुजार सक रही थी और बार बार तुम्हारी तबीयत पूछने जा रही थी और वो हिली नहीं वहाँ से, माँ और हया के बुरे रवैये के बावजूद। तब उसको क्लियर होता है कि ओहो, इसको तो गलत बताया गया है। हया नाश्ता लेके आ जाती है, वो गुस्से से गिलास ज़मीन पे दे मारता है और हया डर के पीछे हट जाती है और फिर भी उसको रोकती है कि तुम पहले नाश्ता करो, मैं तुम्हें बताती हूँ कि हकीकत क्या है। वो उसको आगे से जाने का कहता है और बस दूसरी तरफ दिखाते हैं जी मीरब कह रही है अपने बाप को, जब वो कहता है एक दफ़ा फिर सोच लो, वो कहती है सोचने के लिए रहा ही क्या है, मुर्तसिम से रिश्ता था उसी ने जाने के लिए कह दिया। बस मुर्तसिम गुस्से से आता है उसके पोर्शन में, उसका हाथ पकड़ता है और कहता है तुम कहीं नहीं जाओगी। उसका बाप रोकता है कि तुम किस हक से रोक रहे हो, उसका हाथ झटक देता है और कहता है मेरी बीवी है ये, आपकी बेटी बाद में है, तो इसलिए मुझे कोई नहीं रोक सकता। और वो दनदनाता हुआ उसका हाथ पकड़ के उसको घसीटते हुए अपने पोर्शन में ले जाता है। तो वहाँ पे उसके फादर जो है वो अनवर ख़ान को हौसला दिलाते हैं कि वो उसको मत रोकें, एक दफ़ा रोक के उन्होंने देख लिया है। मुर्तसिम ने किसी की नहीं सुनी, उनका हाथ भी झटका और उनको पीछे को भी धकेला गुस्से में, क्योंकि वो इस वक्त बहुत ज़्यादा गुस्से में था कि उसको धोखा दिया गया था ये कह के कि मीरब उसको छोड़ के जा रही है। वो गुस्से में माँ बेगम के सामने ले जाता है अपनी बीवी को। अनवर ख़ान और मीरब के फादर देखते रह जाते हैं। वो कहती है कि प्लीज़ मुझे मत लेके जाओ वहाँ पे, ज़बरदस्ती तुम लोग मेरे साथ नहीं कर सकते। मतलब पहले माँ ने निकाल दिया, बेटा ज़बरदस्ती लेके जा रहा है। वो माँ से आके पूछता है तो क्या बड़ी हैरान होती है कि तुम्हें पता चल गया, वाह ढिठाई की इंतहा है। फिर वो बताता है, कहता है कि क्यों मेरी बीवी के साथ ऐसा सलूक किया, कोई बेवा के साथ ऐसे नहीं करता आपने, मैं ज़िंदा था मेरी बीवी के साथ ये सलूक किया, इट वॉज़ वेरी नेचुरल, उसने कुछ गलत नहीं किया, ना कोई माँ से बदतमीज़ी की। माँ को पता है कि माँ ने उसको किस तरह से पाला है और वो कितना सख्त मिजाज है, फिर भी उसके साथ झूठ बोला गया और उसकी बीवी को घर से निकालने की कोशिश की गई। वो कहता है कि ये मुझे खुद भी गोली मार दे तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कोई इसको मेरे घर से निकाल नहीं सकता, और अगर आइंदा ऐसे हुआ मैं माफ़ नहीं करूँगा और मैं फिर किसी की सुनूंगा नहीं। और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। और अब माँ बेगम गुस्से से तिल मिला रही हैं कि मीरब के आगे वो हार कैसे गई। बहरहाल अब हया जो है वो फिर इनको पॉइज़न करेगी। मीरब से मुर्तसिम सॉरी करता है और कहता है कि जो कुछ हुआ मैं उसके लिए माज़रत ख्वाह हूँ। वो कहती है मेरी ज़िंदगी में तो जब से मैं तुम्हारे साथ शादी कराई है सब कुछ गलत ही हो रहा है। वो कहता है फिर मैं ठीक भी तो कर देता हूँ जिस हद तक ठीक कर सकता हूँ। बहरहाल वो बेचारी जो है वो अपने हस्बैंड की दिलजोई कर रही होती है बातों बातों में,
تو سخت باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں وہ دونوں ایک دوسرے سے. تبھی میرب جو ہے وہ دیکھتی ہے کہ مرتسم کے ہاتھ میں درد محسوس ہوتا ہے, تو اس کو وہ سہلانے لگتی ہے اور پوچھتی ہے کہ تکلیف زیادہ ہے, تو وہ بیچارہ آرام سے کہتا ہے کہ نہیں. تبھی خیر سے میرب جو ہے اس کی تکلیف محسوس کرتے ہوئے رونے لگتی ہے. تبھی وہاں پہ خیر سے مس بے حیا دروازہ نوک کرتی ہیں اور تشریف لے آتی ہیں وہاں پہ ایک دفعہ پھر. ویسے زندگی میں پہلی دفعہ کسی نے دروازہ بجایا ہے اس کمرے کا, تھینک گاڈ ان کو خیال تو آیا. اس کے بعد جناب وہ کہتی ہے کہ میں دیکھتی ہوں, وہ کمرے سے باہر چلی جاتی ہے اور وہاں پہ مس بے حیا ٹہل رہی ہوتی ہیں. بس ایک دفعہ پھر وہ میرب کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتی ہے. تو وہ کہتی ہے اپنی ڈگنیٹی قائم رکھنے کے لیے اس سے آدھی بھی محنت کرو تو شاید تم جو چاہتی ہو وہ پا لو, ہر وقت مجھے ہی نیچا دکھانے اور ہرانے کی کوشش کرتی رہتی ہو. تو خیر ہٹتی تو وہ ابھی بھی نہیں ہے, فضول باتیں وہ یہاں پہ بھی جاری کرتی ہے اور بے عزتی کروا رہی ہوتی ہے میرب سے. تو پھر اچانک کہتی ہے پیچھے ہٹو, مجھے مرتسم سے بات کرنی ہے. بہت پیارا جواب دیتی ہے اس کو کہ اس وقت تم اس کو نہیں مل سکتی, اس کے آرام کا وقت ہے. لیکن وہ اتنی بدتمیز ہے, اس کو دھکیلتی ہے اور اندر چلی جاتی ہے. مرتسم سے کہتی ہے میری پلیز بات سن لو. میرب ایک دفعہ کہنے پہ ہی چلی گئی تھی, ماں بیگم نے نہیں نکالا, دس اینڈ دیٹ. وہ گھورتا ہے اور اس کو ڈانٹتا ہے کہ نکل جاؤ یہاں سے, اس کو جانا ہی پڑتا ہے. اور تکیہ لے کے صوفے پہ جا رہا ہوتا ہے, میرب روک دیتی ہے, جو کہ بہت اچھا ایکٹ تھا. تھوڑا سا تو اس کا حق بنتا تھا کہ وہ بندہ بیمار ہے, تھوڑا سا تو جیسچر دکھائے, اور اس نے دکھایا. اور خود جا کے وہ صوفے پہ سو جاتی ہے. اس کو کہتا بھی ہے کہ میں کون سا تمہیں کھا جاؤں گا, تم اپنی جگہ پہ سو سکتی ہو. لیکن وہ نہیں مانتی, ٹیڑھی کھیر ہے, جا کے سو جاتی ہے صوفے پہ. لیکن وہ مرتسم ہی تھا, مرد تھا, سختیاں جھیلنے سے اس کو کوئی مسئلہ نہیں تھا. وہ اس صوفے پہ انکمفرٹیبلی سلیپ لیتا رہا اور سوتا رہا. لیکن خیر سے میرب میڈم تو اپنے باپ کی بہت لاڈلی اور نازوں میں پلی ہوئی لڑکی ہیں, ان سے صوفے پہ سویا نہیں جاتا. کبھی تکیہ ہلاتی ہیں, کبھی نیچے سے سپورٹ نکال کے پھینکتی ہیں, لیکن اس کو سمجھ نہیں آ رہی کرے تو کرے کیا. پھر اچانک مڑ کے دیکھتی ہے مرتسم جو ہے وہ سونے کی ایکٹنگ کر رہا ہوتا ہے. اٹھ کے کھڑی ہو کے میک شور کرتی ہے کہ کیا واقعی سویا ہوا ہے. پھر بیڈ پہ جا کے چڑھ جاتی ہے. آہستہ آہستہ اس کے قریب جا کے محسوس کرتی ہے کہ وہ واقعی ڈیپ سلیپ میں ہے یا ابھی بھی صرف آنکھیں بند کر کے ہی لیٹا ہوا ہے. جب اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ وہ واقعی لیٹا ہوا ہے تو چپکے سے بیڈ پہ لیٹ کے سونے کی کوشش کرتی ہے اور سو جاتی ہے. دکھاتے ہیں جی نیکسٹ مارننگ ہو چکی ہے اور مرتسم جو ہے وہ صبح صبح جاگ چکا ہے. تو ابھی تک وہی سین ہے. میرب جو ہے وہ سو جاتی ہے جلد ہی یہ تسلی کر کے کہ مرتسم سو چکا ہے. لیکن جب مرتسم نیکسٹ مارننگ اٹھتا ہے دیکھتا ہے کہ میرب اس کے بالکل پاس بیٹھی ہوئی اور اس کے بال اس کو ڈسٹرب کر رہے ہیں, اس کی نیند خراب ہو رہی ہے, چہرے سے بال ہٹا رہا ہوتا ہے. تو چڑیل میرب اٹھ کے بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے ہاؤ ڈیئر یو, تم میرے بالوں کو ٹچ کر رہے تھے. وہ غصے میں آ جاتا ہے, وہ کہتا ہے کہ وہ تمہیں ڈسٹرب کر رہی تھی اس لیے ٹچ کر رہا تھا. تو بہرحال پاکستان ٹیلی ویژن انڈسٹری کے لیے یہ ایک بہت بولڈ سین تھا, اس کو تھوڑا سا شارٹ کیا جا سکتا تھا. تو لیکن پھر بھی ایکسپیکٹیشنز کے اکارڈنگ نہیں تھا, لیکن اتنا ولگر بھی نہیں تھا. لیکن چونکہ پاکستان میں ایسے سینز کی ہمیں عادت نہیں ہے, اس لیے ابھی تک یہ ڈرامہ نیٹ اینڈ کلین جا رہا تھا, تو یہ سین بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. بہرحال وہ اس کو ڈانٹتی ہے, دونوں کی وہاں پہ تو میں میں ہوتی ہے. اور اس تو میں میں میرب جو ہے وہ زیادہ جذباتی ہو کہ اس کو پیچھے کو دھکیلتی ہے, اور پھر جناب اس کی چوٹ جو ہے اس کو جھٹکا لگتا ہے اور اس کی چیخ نکل جاتی ہے. یہاں پہ ایک بلنڈر انہوں نے پھر کیا, میاں بیوی سوئے میں ہیں ابھی تک, وہ اٹھ کے کمرے سے باہر نہیں آئے. ماں بیگم دھڑام سے دروازہ کھولتی ہیں اور کمرے کے اندر آ جاتی ہیں. میرب چھلانگ مارتی ہے اور بیڈ سے نیچے اٹھ کے کھڑی ہو جاتی ہے. یعنی کہ ان کو شرم نہیں آئی, اس لڑکی کو ہی شرم آئی کہ میں ہی اٹھ کے نیچے کھڑی ہو جاؤں. واٹ از دس یار. خیر وہ جذباتی زیادہ ہو گئی تھی, غصے میں تھی. وہ دشمن گھر معافی مانگنے آ گیا اور کہتی ہیں کہ اس کو منہ توڑ جواب دو, معاف نہیں کرنا, پرانا دشمن ہے, برا ہے, یہ ہے وہ ہے. میرب کہتی ہے وہ چل کے ہمارے در پہ آیا ہے, اس کی ہار ہے, آپ کی جیت ہے, اور معاف کرنے والا سب سے بہادر آدمی ہوتا ہے. اور شاید مرتسم کو سمجھ آ رہی ہے کہ وہ کیا کہہ رہی ہے, اور شاید مرتسم اب اس کو معاف بھی کر دے. یہی تھا آج کا ریویو. آپ کو یہ ریویو کیسا لگا ہمارے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, بیل آئیکن دبا لیجیے تاکہ آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹس اور ڈرامہ ریویوز سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اگلے ریویو تک اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.